आए कादर मुतलक खुदा बाप, हम आपका शुक्र अदा करते हैं। आए हमारे अजीम खुदा, इस खूबसूरत वक्त के लिए जो आपने अपने बच्चों के लिए मुकर्रर किया है। आए पाक खुदा, हम आपका शुक्र अदा करते हैं कि आपने हमें इस लायक समझा कि हम आपके हजूर आ सके। आए खुदावन यीशु जी, हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें इस लायक बनाया कि हम इस सुबह को देख सकें। आए खुदावन, ये आपका बड़ा फजल है, ये आपकी बड़ी रहमत है कि आपने हमें इस दुआ में एक साथ इकट्ठा किया। इसके लिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। बेशक ऐ खुदावन, तू अजीम तर खुदा है। आए मेरे जिंदा खुदावन जी, आपके काम हमारी जिंदगियों में बहुत बड़े हैं, बहुत अजीम है। आए खुदावन जी, आप रहमत का समुंदर हैं और आपके दिल में अपने बच्चों के लिए हमेशा रहम भरा रहता है। आए खुदावन, आप हमें कभी भी तन्हा नहीं छोड़ते, कभी भी यतीम बेसहारा नहीं छोड़ते। आपने अपने पाक हाथों में हमेशा हमें संभाले रखा। आए खुदावन, मैं दुआ करती हूँ अंधेरे की तमाम रुकावटों को, तारीकी की तमाम दीवारों को, आए खुदावन आप हमारे रास्ते से खत्म कर दें। आए खुदावन, आपका कलाम कहता है कि आप हमसे बहुत प्यार करते हैं, हमारे लिए आपका प्यार सच्चा और खरा है। आए खुदावन, आज हम अपनी मर्जी से या अपनी ख्वाहिश के साथ इस दुआ में इकट्ठे नहीं हुए, बल्कि आए खुदावन, ये आप ही की मोहब्बत है और आपने हमें अलग अलग जगहों से यहाँ इकट्ठा किया ताकि हम एक जुबान होकर आपके नाम का शुक्रिया अदा कर सके, आपके नाम की तारीफ कर सके, आपके नाम की बढ़ाई कर सके, आपकी दी हुई रहमतों का शुक्रिया अदा कर सकें और अपनी अर्जियां आपके हजूर में रख सकें। आए खुदावन, हम सब आपको मुबारक कहते हैं। आए खुदावन, इस वक्त हम जितने भी आपके हजूर हाजिर हैं और आपके हजूर झुक चुके हैं, हम सब आपको मुबारक कहते हैं। आपकी सताइश हमेशा हमारी जुबान पर रहेगी, हमारी रूह आप पर फख्र करेगी। हम सब मिलकर आपके नाम की बढ़ाई करते हैं, हम सब मिलकर आपके नाम की तमजीद करते हैं। आए हमारे खुदावन जी, जब हम आपके तालिब हुए, आपने हमें जवाब दिया और हमें हमारे तमाम खौफ से रहाई बख्शी। आए खुदावन जी, हम आपके बच्चे आपके हजूर में हाजिर हैं। जब हमने आप पर नजर की, आए खुदावन, आपने हमें मनवर कर दिया। अब हमारे ऊपर कभी भी शर्मिंदगी नहीं आएगी, क्योंकि आए खुदावन, हमारा तवक्कल आप पर है, क्योंकि हमारा भरोसा आप है। आए आसमानी बाप, जब जब किसी गरीब ने आपके हजूर फरियाद की, आए खुदावन, आपने इसकी सुनी, आपने इसे इसकी तमाम दुखों से बचा लिया। आए खुदावन, आपसे डरने वालों के चारों तरफ आपका फरिश्ता खैमाजन होता है। आपका शुक्र अदा करते हैं। आए हमारे प्यारे खुदावन, आपने कहा कि मुबारक है वो आदमी जो आप पर तवक्कल करता है। आपने फरमाया मत डरो आए मेरे मुकद्दसो, क्योंकि जो मुझसे डरते हैं इन्हें कभी भी किसी चीज की कमी नहीं होगी। आए खुदावन, बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद रहते हैं और भूखे भी होते हैं, पर आपके तालब किसी नेमत के मोहताज नहीं। आए खुदावन, हम तेरे पास आए हैं। आपने फरमाया मेरे पास आओ, मैं तुम्हें खुदा तरसी सिखाऊंगा। आए खुदावन, आज आप हमारे दिलों को मोम कर दे, हमारे सख्त दिलों को नरम कर दे। प्यारे खुदावन जी, दूसरों के खिलाफ हमारे दिलों में जितनी भी बुरी बातें, बुरी ख्वाहिशात हैं, आए खुदावन, आप इनकी जगह मोहब्बत को भर दे। प्यारे खुदावन, हम आपसे खुदा तरसी सीखने आए हैं। आए खुदावन, आज की ये प्यारी सुबह हमें तेरी तरफ से इनाम है। आए खुदावन, हमारी जुबानों को बदी से बचा के रख ताकि हम लंबी उम्र पा सके। आए हमारे खुदावन, हमारे होंठों को दगा की बात से बचा के रख ताकि हम तेरी नजात को पा सके। हमें बदी को छोड़ने और नेकी का शर्फ बख्श दे मेरे प्यारे खुदावन जी। आए खुदावन, आपकी निगाह सादिकीन पर है और आपके कान इनकी फरियाद पर लगे हैं। आपका चेहरा बदकारों के खिलाफ है ताकि आप इनकी याद को जमीन से मिटा दें। सादक जब चलाता है, आए खुदावन, आप इसकी आवाज को सुनते हैं और इसके तमाम दुखों से रहाई बख्शते हैं। आए खुदावन, आप शिकस्ता दिलों की दस्तगीरी करते हैं। आए खुदावन, आज हम अपने शिकस्ता दिल लेकर आपके हजूर में हाजिर हुए हैं। हमारी बेशुमार अर्जियां हैं प्यारे खुदावन, हमारी बेशुमार दरखास्तें हैं जिन्हें आप सुनेंगे। हमारा ईमान है कि आज हमें खाली हाथ नहीं लौटना पड़ेगा। आप हमें हर तरह की नेमत से नवाजेंगे। आप खस्ता जानों को बचाते हैं। आपके कलाम में लिखा है सादक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावन इन्हें इन तमाम मुसीबतों से रहाई बख्शता है।
खुदावंद अपने बंदों की जान का फिदिया देता है। खुदावंद तेरा शुक्र हो, और जो इस पर तवक्कल करते हैं इनमें से कोई भी मुजरिम ना ठहरेगा। आए खुदावंद जी, आज तेरे बच्चे तेरे हुजूर में हाजिर हैं, अपनी अर्जियां दरख्वास्तों को लेकर, अपनी मिन्नतें तेरे हुजूर लेकर आए हैं। आए खुदावंद, हमारा तवक्कल तुझ पर है, हमारा ईमान तुझ पर है, हम तुझ ही में शादमान हैं, हम तुझ ही में खुश हैं। आए खुदावंद, आप ही हैं जो कमजोर और गरीबों को उन लोगों के हाथों से छुड़ाते हैं जो उनसे ज्यादा जोर आवर हैं। आप मस्कीनों और मोहताजों को गारत घरों से छुड़ाते हैं। आए खुदावंद, हमसे दूर ना हो। आए खुदावंद, आप ही हैं जो दुश्मनों पर हमें फतह देते हैं। आपका शुक्र हो। आए खुदावंद, आप ही हैं जो हर रोज हमें रिस्क देते हैं। आपका बहुत शुक्र हो प्यारे खुदावंद जी। आए जिंदा और सच्चे खुदावंद, सचमुच में आप अपने वादों के सच्चे खुदा हैं। आए खुदावंद, जो भी वादा आपने अपने पाक कलाम में अपने बच्चों के लिए किया है, सच में खुदावंद हम आप पर ईमान धरते हैं कि वो वादे झूठे नहीं हैं, वो वादे सच्चे हैं। आए खुदावंद, मैं दुआ करती हूँ आज तेरा पाक रूह नाज़िल हो और हमारी दुआओं को सुने। आए खुदावंद, आप चाहते हैं कि आपकी बेटियां और आपके बेटे आपको पुकारें, और आपके पाक कलाम में लिखा है, तू मुझे पुकार और मैं तुझे जवाब दूंगा। और सच में खुदावंद, जो लोग दुख में परेशानी में आपसे रहनुमाई मांगते हैं, खुदावंद आपके कलाम में ये चीज लिखी है, ऐसे लोग कभी शर्मिंदा नहीं होते। आए खुदावंद जी, आप हमारी दुआओं को नजदीक होकर सुनते हैं, क्योंकि खुदावंद जी आप दूर के नहीं बल्कि नजदीक के खुदा हैं। आपके कान इतने भारी नहीं कि हमारी दुआओं को ना सुन सके, और आपका हाथ इतना छोटा नहीं कि आप हमें बचा ना सके और हमारी मदद के लिए ना आ सके। आप हमेशा अपने बच्चों की रखवाली करते हैं। आए खुदावंद यीशु जी, मैं आपका दिल से शुक्र अदा करती हूँ। आप हमें हर रोज खाने के लिए रिस्क अता फरमाते हैं, पहनने के लिए कपड़े अता करते हैं। आए खुदावंद, खूबसूरत सांसों के लिए आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, जो सिर्फ आए खुदावंद हमें आप ही की तरफ से मिली। आए खुदावंद, गुजरे हुए वक्त में भी आपने हमें संभाले रखा, हमारे खानदान को संभाल कर रखा, हमारे बच्चों को संभाल कर रखा, हमारे वालदैन को संभाल कर रखा। आए खुदावंद, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। आए खुदावंद, हर तरह से आपने अपने मुकद्दस फरिश्तों के जरिए हमारी हिफाजत की, मदद की है, इसलिए मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। अपने पाक फरिश्तों के जरिए आपने हमारी राहों के अंधेरों को तोड़ डाला, खत्म कर दिया। आए खुदावंद, मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपने हमारे टेढ़े मेढ़े रस्तों को सीधा किया। मेरे अजीम खुदावंद, मैं सच में दिल से आपको मुबारक कहती हूँ, आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। आपने रात भर मुझे संभाले रखा, मीठी और प्यारी नींद अता फरमाई, और आज अपने वादे के मुताबिक हम सबको इस मीठी नींद से जगाया। खुदावंद तेरा शुक्र हो, और ये खूबसूरत दिन हमें बख्शा जिसे आपने अपने अजीम हुक्म के जरिए बनाया। आपके कलाम में लिखा है कि जमीन बेडौल थी और सुनसान थी। आए खुदावंद, सच में आपने हुक्म दिया, रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। फिर आपने इस रोशनी को दिन कहा, और फिर आपने अंधेरे को रोशनी से अलग किया। आए खुदावंद, आपने पानी को इकट्ठा किया, फिर जमीन पर रहने वाली मखलूकात को पैदा किया। आए खुदावंद, हम इस दिन के वसीला से आपकी कुदरत को देख रहे हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपका पाक रूह आज भी हमारी जिंदगियों में काम कर रहा है। खुदावंद, बहुत से लोग इस दिन को नहीं देख पाए, लेकिन आए खुदावंद, आपने हमारे ऊपर अपनी बड़ी कुदरत को आश्कार किया और हमें जिंदों की जमीन पर जिंदा रखा और हमें अपनी खिदमत के लायक समझा। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आपका शुक्र अदा करते हैं। प्यारे खुदावंद, आप हमारा ऊंचा बुर्ज है, आप ही हमारी मजबूत चट्टान है जिस पर हम भरोसा करते हैं। आप ही हमें बुलाते हैं, आप ही हमें डूबने नहीं देते, आप ही हमें सहारा देते हैं। तमाम कौमों से हमें ऊंचा करके आए खुदावंद जी, आप हमें ऊंचा तैराते हैं, ऊंचा उड़ने की कुव्वत देते हैं। इन अल्फाज के साथ मेरे खुदावंद जी, मैं जितनी भी आपकी बड़ाई करूं वो कम है। आए खुदावंद, मैं तेरे तमाम बच्चों के लिए दुआ करती हूँ प्यारे खुदावंद, जो मुझे दुआ के लिए कहते हैं। आए प्यारे खुदावंद, मैं इन सब का नाम नहीं ले सकती, मैं इन सबको नहीं जानती, लेकिन आप इन्हें जानते हैं। आप अपनी भेड़ों को नाम ब नाम जानते हैं। प्यारे खुदावन, आप इन पर अपनी जिंदगी वाला, अपनी ताकत वाला, अपने भरोसे वाला हाथ रखे और इनकी तमाम मुश्किलों को, तमाम मुसीबतों को, तमाम परेशानियों को खत्म कर दे यीशु मसीह के नाम से। प्यारे खुदावन जी,
جیسا کہ آپ کی رحمت برکت ہماری زندگیوں میں بے انتہا ہے، اس لیے آئے خداون ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آئے خداون ہم سب تجھ سے معافی مانگتے ہیں اگر ہم نے آپ کے کلام کے خلاف کوئی بری بات یا کوئی گناہ کیا ہے آئے خداون جس سے ہم انجان ہیں۔ آئے خداون ہم اپنی تمام گناہوں کی آپ سے معافی مانگتے ہیں، ہمیں معاف کر، ہمیں پاک کر۔ آئے خداون تیرے کلام میں لکھا ہے جو لوگ اپنے گناہوں کا اقرار کر کے برائی کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہ اقرار کرتے ہیں کہ یسوع میرے خداوند ہے جو میرے لیے مرا اور جو میرے لیے گاڑا گیا، تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہو گیا۔ آئے خداوند جی آپ انہیں معاف کر دیتے ہیں۔ آئے خداوند یسوع جی آپ نے ہمارے لیے جان دے دی، آپ نے ہمیں نئی زندگی دینے کے لیے اپنی جان دے دی اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہو گئے۔ آئے خداوند آپ نے اپنے لہو کو بہا کر ہمارے گناہوں سے ہمیں مخلصی، ہمیں رہائی عطا کی اور ہمیں ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ اس وقت آئے خداوند ہم سب اپنی اس زندگی کو آپ کے ہاتھوں میں سونپ رہے ہیں، آپ سنبھال لیجئے پیارے یسوع جی، اور دعا کرتے ہیں پیارے خداوند ہم پھر سے اس گناہ کی غلامی میں نہ جائیں جس غلامی سے، جس گناہ سے آپ ہمیں نکال لائے۔ آئے پیارے یسوع جی جو لوگ ابھی بھی گناہ کی زندگی میں، نشے کی زندگی میں، برائی کی زندگی میں، بدی کی زندگی میں ڈوبے ہوئے ہیں، آئے خداوند جس طرح آپ نے ہمیں چنا تیرے پیارے بیٹے کے نام سے یہ دعا مانگ لیتے کہ تو ان لوگوں کو بھی چننا ہے خداوند۔ آئے پیارے خداوند ہم بے اولاد بہنوں کے لیے، بے اولاد بھائیوں کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ سب بھی مل کر دعا کریں۔ آئے پاک خداوند ان کے گھروں سے بے اولادی کو ختم کر ان کو بچوں والا بنا۔ اے پاک خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے کہ تو بانجھ کا گھر بساتا ہے اور اس کو بچوں والی کرتا ہے۔ آئے پیارے خداوند جس طرح تو نے سارا اور ابراہیم کی پستحالی پر نظر کی، آج یہ دعا کرتے ہیں کہ تو ان بے اولاد جوڑوں کی پاک خداوند پستحالی پر نظر کر، ان کو اولاد جیسی نعمت عطا فرما، جن کے پاس بیٹی نہیں ان کو بیٹی عطا کر، جن کے پاس بیٹا نہیں پاک خداوند ان کو زندگی والا بیٹا بیٹیاں عطا کر۔ ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں آج جتنے بھی لوگ اس دعا کو دل سے سن رہے ہیں، دل سے قبول کر رہے ہیں، پورا ایمان رکھ کر تیرے حضور حاضر ہیں، ان میں سے ہر ایک کی زندگی کے لیے خداوند جی میں آپ سے دعا کرتی ہوں آپ کا پاک روح ان کے اندر محبت کو جنم دے، یہ سب لوگ بدی اور برائی اور نشے کو چھوڑ کر خداوند جی آپ ہی سے محبت کرنے والے بن جائیں، کیونکہ میرے زندہ خداوند جی آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ تو اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت سے اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ اور اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ آئے پیارے خداوند آپ کا کلام ہمیں اچھی چنگی باتیں سکھاتا ہے۔ آئے خداوند جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں، جتنے لوگوں تک یہ آواز جا رہی ہے، جتنے لوگوں تک یہ دعا پہنچ رہی ہے، ان سب کے دلوں میں ایسی محبت کو بھر دے، آپ کے کلام کو جان سکے، آپ کو جان سکے۔ ہر ایک فرد جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے گناہ سے آزاد ہو جائے، بدی سے آزاد ہو جائے، نفرتوں سے آزاد ہو جائے، بغض سے آزاد ہو جائے، غیبت سے آزاد ہو جائے۔ آئے خداوند جی آپ کے کلام میں لکھا ہے جو مجھ سے محبت نہیں رکھتا وہ میرے کلام پر عمل نہیں کرتا، اور جو کلام تم سنتے ہو وہ میرا نہیں بلکہ باپ کا کلام ہے جس نے مجھے بھیجا۔ بے شک ہے خداوند جی جو آپ کو جانتے ہوئے بھی آپ کے کلام کو نہیں مانتے، بے شک جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم خدا سے محبت کرتے اور آپ کے کلام پر عمل نہیں کرتے، آپ نے فرمایا کہ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ میرے پیارے خداوند جی میں آپ سے التجا کرتی ہوں تیرے یہ سب بچے اور تیرے وہ بچے جو بھٹک چکے ہیں یہ سب آپ سے محبت کرنے والے بن جائیں، ان کے اندر نفرتوں کی دیواریں گر جائیں یا یہ اپنی زندگی کے ہر شعبے میں کامیاب ہو جائیں۔ آپ کا پاک روح ان کے اندر محبت کو بیدار کرے۔ آئے پیارے خداوند جی آپ کے کلام میں لکھا ہے ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ بے شک ہے خداوند پہلے آپ ہی نے ہم سے محبت کی اور ہم ہی سے محبت کرتے ہیں، بلکہ آپ نے تو ہماری خاطر مار کھائی۔ پیارے خداوند جی آپ نے ہماری خاطر کانٹوں کا تاج اپنے سر پر پہنا، آپ کا چہرہ لہو لہان تھا۔ پیارے خداوند جی آئے خداوند آپ نے ہماری خاطر کوڑے کھائے، آپ نے ہماری خاطر مار کھائی، آپ کے اوپر تھوکا گیا۔ خداوند جی آپ نے اپنے ہاتھوں پیروں میں ہماری خاطر کیل ٹھکوا دیے تاکہ آئے خداوند آپ اپنی محبت کو ہمارے ساتھ ظاہر کر سکے اور ہماری غلطیوں گناہوں کو معاف کر سکے۔ آئے خداوند تیرا شکر ہو
کرو۔ بے شک اے خداوند آپ اپنے بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں، آپ کی محبت خداوند مفاد پرست محبت نہیں ہے۔ میرے زندہ خداوند میں دعا کرتی ہوں وہ لوگ جو ابھی تک آپ کی محبت کو نہیں سمجھ سکے، جو ابھی تک گناہ میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ کے پاک کلام میں لکھا ہے جو چیزیں نہ آنکھوں نے دیکھی، نہ کانوں نے سنی، نہ آدمیوں کے دلوں میں آئی، وہ سب خداوند نے اپنی محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی۔ اے خداوند جو لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کی دی ہوئی اچھی چیزوں سے اسودہ ہوتے ہیں، آپ نے بے شمار چیزیں ہمارے لیے تیار کر رکھی ہیں۔ اے خداوند میں ان سب کے لیے دعا کرتی ہوں، یہ سب لوگ تیری دی ہوئی اچھی اچھی نعمتوں سے اسودہ ہو جائیں، ان کے اندر سے گناہوں کی ہر طرح کی دیوار گر جائے جیسے کہ یرو کی دیواریں گر گئی تھی، بلکہ اے خداوند میرا ایمان ہے کہ آپ ان کے اندر کے ہر ایک بندھن کی دیوار کو گرا چکے ہیں، ہر ایک گناہ کی دیوار کو گرا چکے ہیں۔ میرے زندہ خداوند جی آپ ان کے اندر کی ہر ایک بیماری کی دیوار کو گرا چکے ہیں۔ آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ ایوب نے آخری وقت تک آپ سے محبت رکھی، اور آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ آپ نے اسے بہت بڑھایا۔ آئے میرے زندہ خداوند آپ کا پاک روح انہیں بھی بڑھائے، ان کی زندگیوں میں کام کرے اور بہت سی برکات ان کی زندگیوں کا حصہ بن جائے یسوع کے نام میں۔ جس طرح پیارے خداوند آپ نے یوسف کو بڑھایا کیونکہ اس نے آپ سے محبت رکھی، اسی طرح اے خداوند آپ انہیں ان کے بچوں کو، ان کے خاندانوں کو برکت دے۔ اے خداوند جی میرا ایمان ہے کہ جو لوگ آج آمین لکھ رہے ہیں یا جو لوگ آمین بول رہے ہیں، آپ کی برکت ان کی زندگیوں میں نازل ہو جائے۔ میں اس بات پر بھی ایمان رکھتی ہوں کہ آپ کی برکت ان کی زندگیوں کے اندر نازل ہو چکی ہے۔ خداوند آپ کی رحمت ان کی زندگیوں میں آ چکی۔ آئے پیارے خداوند جو لوگ اس دعا کو شیئر کر رہے ہیں، آپ کی خدمت کے کام کو آگے بڑھا رہے ہیں، ان کو، ان کے خاندانوں کو، ان کے بچوں کو اس خدمت کا پھل ضرور عطا کرنا یسوع کے نام میں۔ اے پاک خداوند جتنے بہن بھائی اس ٹائم دعا کر رہے ہیں اپنے خاندانوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، پاک خداوند میں نہیں جانتی پر تو جانتا ہے، تو ان کے دلوں اور گردوں کو جانتا ہے، ان کی دعاؤں کو، ان کی منتوں کو، ان کی التجاؤں کو رائے گاہ نہ جانے دے پاک خداوند۔ آج یہ تیرے بچے، تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے حضور سرنگوں ہیں پاک خداوند، ان کی دعاؤں کو سن، ان کو خالی ہاتھ نہ جانے دے پاک خداوند۔ جو والدین اپنے بچوں کی شادیوں کے لیے پریشان ہیں خداوند، انہیں ایک بہترین خاندان عطا فرما جو تیرے کلام کے مطابق زندگی گزارنے والا ہو۔ جتنے بھی بھائی اور بہنیں اپنی نوکریوں کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ انہیں ایسی نوکریاں عطا کریں جسے پا کر وہ آپ سے محبت میں اور بڑھ جائیں۔ بہت سی بہنیں اور بھائی پاک خداوند اس ٹائم دعا میں لگے ہوئے ہیں، میں ان کی دعاؤں کو، التجاؤں کو نہیں جانتی، لیکن اے پاک خداوند میرا ایمان ہے اور میں اس بات پر قائم ہوں کہ پاک خداوند تو ان کی منتوں کو، ان کی التجاؤں کو سن رہا ہے، ان کی دعاؤں کو سن رہا ہے، اور تو ان کو جواب ضرور دے گا۔ ان سب کی منتیں اور ان سب کی مرادیں پوری کرنے والا تو واحد خدا ہے۔ بے شک آپ ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں، قبول فرماتے ہیں۔ میں نے ان سب کی درخواستیں آپ کے حضور میں رکھ دی، آپ نے ان کو قبول فرمایا، اپنے بچوں کی مرادوں کو پوری کر، آپ ان سب کو قبول فرمائیں، اپنے بچوں کی مرادوں کو قبول کریں، ان سب کے کاروبار میں اپنی برکت کو عطا کریں اور اپنی رحمت نازل فرمائیں۔ ان بچوں کو آج سے، ابھی سے میں آپ کے حفاظت میں دے دیتی ہوں۔ اب سے تیرے نگہبان فرشتے ان کے بچوں کی، ان کے والدین کی حفاظت میں لگے رہے۔ آئے پیارے خداوند جی دعا میں اگر ہم سے کوئی بھول، کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو ہمیں ابھی سے معاف کر دیجئے۔ ہم آپ سے جو کچھ بھی مانگا ہے وہ سب کچھ ایمان سے اور تیرے پیارے بیٹے یسوع المسیح کے وسیلہ سے ریسیو کرتے ہیں اور پا لیتے ہیں، تیرے پیارے بیٹے یسوع المسیح کے وسیلہ سے، آمین۔